बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर ज़ैदी। मैं हूं सादिया सरवर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। आपको खबर दे, रूस के साहिली इलाके में 8.8 शिद्दत का ज़लज़ला रिकॉर्ड किया गया। सुनामी की लहरें टकरा गई और कामचाटका रीजन में कुछ लोगों के ज़ख्मी होने की इत्तलात हैं। इंडोनेशिया, जापान और फिलिपाइन ने इमरजेंसी वार्निंग जारी कर दी। वाशिंगटन, ओरेगोन, कैलिफोर्निया, हवाई, अलास्का और ब्रिटिश कोलंबिया के लिए भी सुनामी वार्निंग जारी की गई है। मशरक़ी जापान में रेलवे सर्विस मुअत्तल कर दी गई। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ पेट्रोपाउलस्क शहर के मशरक़ में तकरीबन 136 किलोमीटर के फासले पर 19 किलोमीटर गहराई में था। सखलेन ओब्लास्ट के गवर्नर वेलेमिर लेमार्के का कहना है कि सेवेरोकोरेस्क में शदीद ज़लज़ले के बाद इस टाउन को खाली करवाया जा रहा है। मॉनसून का 5वां तगड़ा स्पेल। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। रेन इमरजेंसी नाफिज MD वासा के मुताबिक अमला और हैवी मशीनरी नशेबी इलाकों में तैनात है। नाला लई और शहर भर के नालों की मुसलसल मॉनिटरिंग की जा रही है। नाला नई में कटारिया के मकाम पर पानी की सतह 16 फीट और गवाल मंडी पुल पर 11 फीट है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में भी बादल बरस पड़े। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से मौसम खुशगवार। अटक, जेहलम, मियांवाली, गोजर खान, हाफजाबाद, डस्का और मुरीद के में बादल जमकर बरसे। मालाकंड, मर्दान, सवाबी, हंगू, कर्क में भी तेज़ बारिश हुई। एबटाबाद, हरीपुर, मानसेरा, समाही और गिरदनवाब में भी तूफ़ानी बारिश। बरसाती नालों में तुग़यानी, मुतादिद फीडर्स ट्रिप कर गए। बिजली की सप्लाई मुअत्तल हो गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि भारत से 4 दिन की ख़तरनाक जंग जीती। भारत के ख़िलाफ़ जंग जीतने पर पूरी दुनिया पाकिस्तान की मोतरफ़ हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जुर्रत के साथ जंग लड़ी। एयर फोर्स और फ़ौज ने दलेरी के साथ दुश्मन का मुकाबला किया। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहे हैं। चीन के साथ मिलकर CPEC 2 पर काम कर रहे हैं। टीम वर्क से मैक्रो इकनॉमिक आशारियों में बेहतरी आ रही है। महंगाई और पॉलिसी रेट में खातिर ख्वाह कमी आई है। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक बिजनेस ट्रेन की अपग्रेडेशन और मुसाफिरों के लिए सहूलतों का इफ्तिताह कर दिया। अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया। इसके अलावा मुल्क की इक़्तिसादी और मौशी सूरत हाल को भी बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। चीन के साथ मिलकर CPEC 2 पर काम कर रहे हैं, जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से दुनिया में अपना एक कलीदी मकाम रखता है। आज मैं यहाँ पर आया हूँ तो मुझे आज मेरा वो ख्वाब जो है वो शर्मिंदा ताबीर होता हुआ नजर आ रहा है। जंग हमने जीती है हिंदुस्तान के मुकाबले में। आपको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पूरी कौम को। अफवाज पाकिस्तान ने उस जुर्रत, दिलेरी, बहादुरी और टेक्निकल जो उनकी सुप्रीमेसी थी उसको उन्होंने वो उसको इस्तेमाल किया। अपना मिनट टू मिनट मेरा मशवरा था अफवाज पाकिस्तान के साथ, सेवा सलार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ। तो मैं समझता हूँ कि जिस जुर्रत के साथ उन्होंने ये जंग लड़ी उनकी लीडरशिप में, और फिर पूरी यगानगत थी पाकिस्तान की जो कुव्वत है कन्वेंशनल वॉरफेयर, वो समझते थे कि पाकिस्तान कन्वेंशनल वॉरफेयर में हिंदुस्तान का कभी मुकाबला नहीं कर सकता, और सिर्फ जो न्यूक्लियर डेटरेंस है पाकिस्तान का वही पाकिस्तान की हिफाजत की जमानत है। इस जंग ने ये तमाम ख्यालात तब्दील कर दिए और तमाम वो दकियानूसी चीजें वो दफन। भारतीय वज़ीर दाखिला की दहशतगर्दों को पाकिस्तान से जोड़ने की अनोखी मंतक। अमित शाह ने कहा कि पहलगाम हमले में मुलव्वस 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। हलाक होने वाले दहशतगर्दों का वोटर ID पाकिस्तान का है। अमित शाह से सच्चाई भी बर्दाश्त न हुई। साबिक वज़ीर दाखिला चिदम्बरम के बयान पर आग बगोला हो गए और पार्लियामेंट में खिताब करते हुए कहा कि चिदम्बरम साहब पाकिस्तान को क्लीन चिट क्यों दी? पाकिस्तान को बचाकर आपको क्या मिलेगा? हमारे पास सबूत हैं। दहशतगर्दों के पास पाकिस्तान की बनाई हुई चॉकलेट मिली है। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने APR से शुगर मिल्स मालिकान के नाम मांग लिए। चेयरमैन PAC जुनेद अकबर ने कहा कि शुगर मिल्स मालिकान को बरामद के लिए सब्सिडी क्यों दी गई, और रियाज फतेहाना ने पूछा कि क्या वजह थी कि रातों रात SRO जारी करके टैक्सों में छूट दी गई। रियाज फतेहाना ने कहा कि चीनी की कीमत की मद में कौम के साथ 287 अरब रुपए का धोखा किया गया। इसकी निशानदही करने वाले पंजाब के केन कमिश्नर जमान वट्टू को हटाकर खुद एयरलाइन लगा दिया गया। कभी कहते हैं कि चीनी सरप्लस है और कभी शॉर्टफॉल का बताया जाता है।
رکن کمیٹی ثناءاللہ مسیح خیل نے کہا برسوں سے چوہے بلی کا کھیل جاری ہے، خدارا ہمیں معاف کر دیں۔ کوہستان 40 ارب روپے کرپشن سکینڈل کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ نیب حکام نے ملزم ٹھیکیدار ایوب کے 8 ارب روپے سے زائد کے اثاثے ٹریس کر لیے اور اب ملزم پلی بارگین کے تحت یہ رقم واپس کرنے پر رضامند بھی ہو گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں شابندہ فرزین کی اس رپورٹ میں۔ قومی احتساب بیورو نے 40 ارب روپے کے میگا کوہستان سکینڈل میں اہم کامیابی حاصل کر لی ہے۔ کیس میں نامزد ملزم ٹھیکیدار ایوب کو عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ نیب کے مطابق تفتیش کے دوران ملزم ایوب کے 8 ارب روپے سے زائد مالیت کے اثاثے سامنے آئے ہیں جنہیں فوری طور پر منجمد کر دیا گیا ہے۔ نیب پروسیکیوٹر کے مطابق ملزم نے تفتیش کے دوران بینک ٹرانزیکشن سمیت 8 ارب روپے سے زائد کے اثاثے تسلیم کر لیے ہیں۔ پلی بارگین کے تحت پہلی قسط میں 1 ارب 45 کروڑ روپے کی رقم 2 روز میں نیب کو ادا کی جائے گی۔ نیب حکام کا کہنا ہے کہ پلی بارگین کی بقیہ رقم 3 اقساط میں نیب کے حوالے کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے، جبکہ ملزم کے جیل میں ہونے کے باعث ادائیگی کی ذمہ داری ان کے بھائیوں نے قبول کر لی ہے۔ شابندہ فرزین GNN پشاور۔ انسداد دہشت گردی کی پالیسیز غلط ہیں، ان پر نظر ثانی کی جائے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا مطالبہ۔ PTI پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے بعد ویڈیو بیان میں کہا ہمارا صوبہ ہے، ہماری مرضی کے بغیر غلط فیصلے مسلط نہ کیے جائیں۔ واضح پیغام ہے، عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہر حد تک جائیں گے۔ باجوڑ میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، معصوم شہری شہید ہوئے، اداروں اور عوام کے درمیان اعتماد ختم ہو رہا ہے۔ آل پارٹیز کانفرنس کے فیصلے پر قائم ہیں، عمل درآمد کی تیاری کر رہے ہیں۔ محکمہ داخلہ کی اجازت کے بغیر کرفیو یا دفعہ 144 نہ لگائی جائے۔ وزیر اعلیٰ کا شہداء کے خاندانوں کے لیے 1-1 کروڑ اور زخمیوں کو 25-25 لاکھ دینے کا اعلان۔ بانی PTI نے بچوں کو پاکستان آنے سے روک دیا۔ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کے دوران گفتگو کرتے ہوئے بانی نے کہا کہ میرے بچے کسی تحریک میں شریک نہیں ہوں گے، احتجاجی تحریک پارٹی نے چلانی ہے۔ بانی PTI کی بہن علیمہ خان نے قاسم اور سلیمان کے پاکستان نہ آنے کی خبروں کو من گھڑت قرار دے دیا۔ شیخ وقاص اکرم نے ایکس پر لکھا کہ کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، بانی کے بیٹے پاکستان آئیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ بانی PTI کے بچوں کی پاکستان آمد کی بات بہت سے ڈراموں میں سے یہ بھی ایک ڈرامہ تھا۔ مقصد والد اور اولاد کی ملاقات نہیں، سیاسی منافع تھا۔ بانی کی کوئی بھی چال بغیر سیاسی یا مالی منافع کی نہیں ہوتی۔ بانی PTI کے بچوں کے پاکستان آنے سے روکنے کے بیان خواجہ آصف نے ایکس پر لکھا کہ ورکر اور ان کے بچے اقتدار کی ہوس اور خواہشات کی تکمیل کے لیے استعمال ہوں گے۔ یہ منافقت ملٹری بزدلی ہے۔ حقیقی آزادی کے لیے عام آدمی کی اولاد اور اپنی اولاد یہودی لابی کے لیے، قربانیوں کے لیے اولاد بھی دوسروں کی اور مال بھی دوسروں کا، تاریخ میں سے بڑی نوسر بازی شاید ہی کسی کی ہو۔ خیبر پختونخوا میں خواتین کی نشست پر سینٹ ضمنی الیکشن 31 جولائی کو ہوگا۔ مشال یوسفزئی کو خواتین کا ٹکٹ جاری کر دیا گیا۔ تحریک انصاف کی ساجدہ بیگم، مومن عباس سے سمیرہ شمسی، سمینہ خالد، پارٹی کے دیگر رہنماؤں کو 30 جولائی تک دستبردار ہونے کی ہدایت۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ بیرسٹر گوہر کے مطابق پارٹی ٹکٹ بانی چیئرمین کی ہدایت پر جاری کیا گیا ہے۔ لاہور کے بعد پنجاب کے چھوٹے شہروں میں بھی AC والی بسیں چلیں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خوشخبری سنا دی۔ ایکس پر لکھا 'چین میں 1100 الیکٹرک بسیں تیار کی جا رہی ہیں۔ 240 بسوں کا پہلا بیڑا 22 اگست کو پہنچ جائے گا۔ یہ بسیں ان اضلاع میں بھیجی جا رہی ہیں جہاں کبھی کسی قسم کی پبلک ٹرانسپورٹ نہیں تھی۔ کرایہ 20 روپے ہوگا۔ پنجاب میں ضلعی سطح پر سرکاری اسپتالوں میں اینجیوپلاسٹی کا آغاز، 16 اضلاع میں کیتھ لیب قائم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر بہترین کارڈیالوجسٹ کی خدمات طلب کر لی گئیں۔ ویلکم بیک۔ غیرت کے نام پر مزید 2 افراد کی جان لے لی گئی۔ بلوچستان کے علاقے مستونگ میں پسند کی شادی کرنے والے میاں بیوی کو 7 سال بعد قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق مقتولہ کے بھائیوں نے حاملہ بہن اور بہنوئی کو کھانے پر بلا کر قتل کیا۔ مقتول میاں بیوی کی عمر 27 سے 28 سال کے درمیان تھی اور 2 بچے بھی تھے۔